अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन कुरान सीखें और मैं हूँ फातिमा हुसैन। आज हम सूरतुल बकरा को सीखेंगे कि किस तरह से तलफ़्फ़ुज़ के साथ तजवीद के साथ इसको हम पढ़ सकते हैं। आपको मुकम्मल गाइड करेंगे। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। और सदका जारिया की नियत से, सवाब की नियत से शेयर कीजिए ताकि किसी और का भी भला हो सके। तो शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल बकरा मदनी है, यानी ये मदीना में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई। इसमें 286 आयतें और 40 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। जैसा कि हमने आपको मदनी कायदे में बताया था कि ये हरूफ़े मुक़त्तआत हैं, कुरान पाक की बाज़ सूरतों के शुरू में आते हैं। इन हरूफ़ को हम मुफ़रद हरूफ़ की तरह अलग अलग पढ़ते हैं ताकि मद्दात की मिक़दार पूरी अदा हो। नीज़ इख़फ़ा इदगाम आने की सूरत में गुन्ना भी करेंगे फिर हम इसमें। तो यहाँ पर लाम में मद्दे लाजिम होगा और मीम में इदगाम में शफ़वी होगा और इसमें हम गुन्ना करके पढ़ेंगे। आगे है ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। ज़ाल में हमने सीटी की आवाज़ नहीं निकालनी और उसके ऊपर खड़ा ज़बर है जिसे हमने एक अलिफ के जितना लंबा करके पढ़ना है। और यहाँ पर हमज़ातुल वसल है जो कि मिलाकर पढ़ने की सूरत में नहीं पढ़ा जाता और ता के ऊपर भी खड़ा ज़बर है, इसे भी एक अलिफ के जितना लंबा करके पढ़ेंगे। आगे अलिफ मद्दा आ रहा है और अलिफ मद्दा के बाद फिर य लीन आ रहा है। तो हरूफ़ लीन को लंबा बिल्कुल भी नहीं करते, इसे नरमी के साथ अदा करते हैं। छोटा सा सिंबल आपको जीम का नज़र आ रहा है, ये वक्फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ पर ठहरना बेहतर और ना ठहरना भी जायज़ है। और ऊपर सौद का जो छोटा सा सिंबल नज़र आ रहा है ये वक्फ़े मुरख़्ख़स की अलामत है। यहाँ मिला कर पढ़ना बेहतर है, यानी वक़फ़ फिर हम वहाँ पर नहीं करते। और जब हम फ़ी ही में वक़फ़ करेंगे तो हा को साकिन कर देंगे, फिर इसे हम पढ़ेंगे फ़ीह। और जब हम वक़फ़ नहीं करेंगे तो फिर इसे पढ़ेंगे फ़ीही। जैसे ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन। यहाँ पर आप देखें कि या मद्दा हो रहा है और उसके बाद सकूने आर्जी हो, यानी वक़फ़ की वजह से कोई हरफ साकिन कर दिया जाए तो फिर वहाँ पर मद्दे आरिज़ होगा। यहाँ पर मद्दे आरिज़ हो रहा है, इसे हम 1, 2 या 3 अलिफ के जितना खींच के लंबा करके पढ़ेंगे। आगे है अल्लज़ीना। तो आप यहाँ पर देखें कि ये अलिफ खाली है, इसके ऊपर हमें किस तरह पता चलेगा कि इसके ऊपर ज़बर लगानी है आर्जी या फिर आर्जी ज़ेर लगानी है या फिर आर्जी पेश लगाएंगे हम। तो इसका बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि अगर तो अलिफ खाली हो और उसके बाद फ़ौरन से लाम आ जाए तो फिर उस वाले खाली अलिफ के ऊपर हम ज़बर लगाएंगे। तो इसे हम मिलाकर पढ़ेंगे। अगर हम इसे पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे जैसे हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना, तो फिर ये हमज़ातुल वसल बन जाएगा, फिर नहीं पढ़ा जाएगा। अगर हम इसे मिलाकर नहीं पढ़ेंगे, अलग अलग पढ़ेंगे तो फिर इस वाले अलिफ के ऊपर हम ज़बर लगाएंगे, ये फिर हमज़ा बन जाएगा।
یہ پڑھا جائے گا الذین یؤمنون۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ حمزہ ساکن ہے، جب حمزہ ساکن ہو تو اسے ہمیشہ ہی جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں، جیسے یؤمنون بالغیب۔ یہاں پر یائے لین ہے، یا سے پہلے زبر ہو تو یائے لین، اگر یا سے پہلے زیر ہو جیسے یہاں پر ہے تو پھر یائے مدہ۔ اس بات کا آپ نے بہت اچھے طریقے سے دھیان رکھنا ہے، اسے ہم نرمی کے ساتھ ادا کریں گے، لمبا بالکل بھی نہیں کریں گے۔ بالغیب وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یائے مدہ ہو رہا ہے، آگے واو مدہ ہو رہا ہے، تو اسے بھی ایک الف کے جتنا لمبا کریں گے اور اسے بھی ایک الف کے جتنا لمبا کریں گے، اور لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، اسے بھی ایک الف کے جتنا ہم نے لمبا کرنا ہے۔ آگے میم مشدد ہے، میم مشدد میں ہمیشہ ہی غنہ ہوتا ہے، نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ ہی غنہ ہوتا ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، میم مشدد میں غنہ ہوگا تو غنہ کی مقدار جو ہے وہ 1 سیکنڈ کے جتنی ہوگی، یعنی 1 سیکنڈ کے جتنا ہے، اس کو 1-2 سیکنڈ کے جتنا ہم لمبا کر کے پڑھیں گے۔ آگے آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ ملتی جلتی آوازوں والے حروف میں ہم نے واضح فرق کرنا ہے۔ یہ والا جو کاف ہے جب یہ ساکن ہو تو اس میں پھر قلقلہ ہوگا، یہ ویسے بھی پورن پڑھا جانے والا حرف ہے، جیسے رزقناہم ينفقون۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ نون میں اخفاء ہو رہا ہے، کیونکہ نون ساکن ہے، اس کے بعد حروف اخفاء میں سے فا آ رہا ہے، تو حروف اخفاء والی میں نے ویڈیو ایک بنائی ہوئی ہے، آپ وہ جا کے دیکھیے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے معلوم ہو سکے کہ کون سے حروف ہیں 15 جن میں اگر نون ساکن تنوین کے بعد جو آ جائیں تو پھر اس میں اخفاء ہم کریں گے، اور اخفاء کو بھی ہم نے 1 الف کے جتنا لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ ينفقون، اگر تو ہم وقف نہ کریں تو پھر ہم اسے ينفقون پڑھیں گے، اگر وقف کریں تو پھر ہم اسے ينفقون ایسے پڑھیں گے۔ اب ہم اسے شروع سے پڑھتے ہیں دوبارہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ھدی للمتقین، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں پر اور یہاں پر میں نے وقف کیا، یہاں پر وقف کی کوئی علامت نہیں تھی، تو پھر ہم اسے دوبارہ کس طرح پڑھتے ہیں؟ اگر بیچ میں ہم سانس توڑ دیں تو پھر اسے پچھلے حرف کے ساتھ پھر سے ملا کر پڑھتے ہیں، یہ نہیں کہ یہاں پر چھوڑا آگے یہاں شروع کیا، نہیں، یہاں پر چھوڑا تو پھر سے اسے ہم اسی سے ملا کر شروع کر کے پڑھیں گے، اسے ہم اعادہ کہتے ہیں۔ اب ہم اس کا ترجمہ جانتے ہیں۔ اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا ہے۔ یہ جو حروف مقطعات ہیں ان کا کوئی بھی معنی آج تک کوئی بھی نہیں نکال سکا، یہ اللہ کو پتہ ہے کہ ان کا کیا مطلب ہے، اور اس میں کون سے اللہ تعالیٰ کے راز پوشیدہ ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے۔ وہ بلند رتبہ کتاب قرآن کوئی شک کی جگہ نہیں، اس میں ہدایت ہے ڈر والوں کو، وہ جو بے دیکھے ایمان لائیں اور نماز قائم رکھیں اور ہماری دی ہوئی روزی میں سے ہماری راہ میں اٹھائیں، یعنی صدقہ دیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو
اچھی طریقے سے سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے، اپنی دعا میں یاد رکھیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔